पूरी दुनिया के टॉप 5 या टॉप 10 ऑयल रिजर्व किसके पास हैं? टॉप 5 में 3 मुल्क ईरान, इराक और सऊदी अरबिया, ये मिडल ईस्ट हैं। अगर ये मैप में देखें तो इतना छोटा सा एरिया, लेकिन पूरे वर्ल्ड का जो ऑयल है ना वो कंट्रोल होता है यहाँ से। और अगर मैं टॉप न्यूक्लियर वार के मुल्कों के नाम बताऊं तो वो कौन से हैं, तो उनमें मिलेंगे यूएस, यूके, फ्रांस, चाइना, इंडिया और पाकिस्तान। लेकिन आपको मिडल ईस्ट में एक भी ऐसे कंट्री का नाम नहीं मिलेगा जो ऑयल रिसोर्सेज करता और न्यूक्लियर हेड वार की लिस्ट में और भी नहीं होंगे और होने भी नहीं देंगे। लेकिन इसमें आप कहेंगे कि ईरान तो बना रहा है, हाँ उसके बनने की पॉसिबिलिटी भी है, लेकिन उसके पीछे भी बहुत ज्यादा गेम चल रहा है। लेकिन जब तक मिडल ईस्ट में अकेले इसराइल के पास न्यूक्लियर रहेंगे तब तक इसराइल डोमिनेट करेगा, और जब तक मिडल ईस्ट में इसराइल अकेले डोमिनेट करता रहेगा तब तक यूएस मिडल ईस्ट में अपनी मनमानी करेगा और यूएस का कंट्रोल रहेगा। जबकि चाइना और रशिया जो हैं वो बिल्कुल नहीं चाहते कि मिडल ईस्ट में अकेले यूएस अपनी मनमानी करे, यूएस का कंट्रोल रहे। तो इसलिए वो ऐसा ऐसा ईरान को सपोर्ट करेंगे जिससे ईरान मजबूत होगा और ईरान स्ट्रॉन्ग होगा एक न्यूक्लियर से। आपने न्यूक्लियर डिटरेंस के बारे में सुना होगा। इसकी वजह से दो न्यूक्लियर मुल्क आपस में नहीं लड़ सकते, इनके दरमियान बीच बचाव हो जाता है। आप खुद सोच कर देखें, ये सर्च करके देखें। आपने कभी भी नहीं सुना होगा कि दो न्यूक्लियर मुल्क आपस में लड़ रहे हों, उनको नहीं लड़ने दिया जाता। अभी मैं इसराइल की बात करूं, अगर वो ईरान को कितना भी मार ले, फ़लस्तीन में कितना भी जुल्म कर ले, तो कोई भी बात बचाव नहीं करेगा। लेकिन अगर ईरान के पास न्यूक्लियर आ गया तो ये लड़ाई बैलेंस हो जाएगी और दुनिया इनको लड़ने नहीं देगी। तो इसी वजह से ईरान को न्यूक्लियर देकर पूरी दुनिया की जो लड़ाई है उनको बैलेंस करने की कोशिश की जा रही है। यूएस के अगेंस्ट जो कंट्रीज़ हैं वो नहीं चाहते कि यहाँ पर यूएस अकेले अपनी मनमानी करे, इसीलिए वो चाहते हैं कि ईरान यहाँ पर एक न्यूक्लियर पावर बन जाए। जैसे इंडियन न्यूक्लियर पावर बन गया था, वैसे ही बहुत ज़्यादा मुल्कों ने सपोर्ट करके पाकिस्तान को न्यूक्लियर बनाया। सबसे ज़्यादा चाइना ने सपोर्ट की थी। ईरान का जो न्यूक्लियर है वो अभी मुश्किल तरीन मरहले में चल रहा है। देखिए, न्यूक्लियर बनाने के लिए एक अलग तरह का यूरेनियम चाहिए होता है, यूरेनियम 235 एसीटोप, और ये यूज़ होता है। लेकिन मैक्सिमम जो नेचुरल यूरेनियम मिलता है वो होता है 238। यूरेनियम 238 को मुख्तलिफ मरहलों से गुजार कर यूरेनियम 235 को तैयार किया जाता है। यूरेनियम इनरिचमेंट के बारे में आपने सुना होगा। ईरान जो है वो इस वक्त यूरेनियम का इनरिचमेंट कर रहा है। आज की डेट तक ईरान ने 60% यूरेनियम इनरिचमेंट कर लिया है। अब वेपन बनाने के लिए 90% यूरेनियम चाहिए होता है। तो सारा गेम इसी इनरिचमेंट का है। फिर आगे चलकर वेपन्स की जो टेक्नोलॉजी होती है वो तैयार हो जाती है, लेकिन सारा गेम इसी चीज़ का है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, इसराइल के जो पीएम यानी नेतन्याहू हैं, उन्होंने यूएन में ऐसे करके दिखाया था कि ईरान इस वक्त कहां पर पहुंच चुका है। यूरेनियम इनरिचमेंट में क्या होता है कि जैसे जैसे ईरान आगे आता है तो वैसे वैसे उसको पीछे कर दिया जाता है। जितने भी ईरान के जो साइंटिस्ट होते हैं उनको अननोन लोग आते हैं, उनको मार देते हैं। इस तरह वो जो काम होता है वो वहीं पर रुक जाता है। इस तरह ईरान को पीछे होना पड़ता है या उसको पीछे कर दिया जाता है। और यूएस जो है वो हर तरह से एसेंशियल्स लगा रहा है ईरान के ऊपर। ईरान के लिए सिर्फ यूरेनियम इनरिचमेंट का एक मसला नहीं है, इसके लिए बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए होता है। ईरान के सामने पैसे का भी बहुत बड़ा मसला है। तो ईरान के पास एक तो पैसे का भी बहुत ज़्यादा मसला है और न्यूक्लियर बनने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए होता है। और अगर मैं यूएस की बात करूं तो यूएस ने 1996 में $773 लगाए थे, जबकि वो छोटा था, और $6.1 ट्रिलियन लगाए थे इसको डिप्लॉय करने में। डिप्लॉय करने में बहुत ज़्यादा पैसा लगता है। एक एटॉमिक एडिट के नाम से एक फाइल मिल जाएगी इंटरनेट के ऊपर आपको, उसमें इन सारी चीज़ों को मेंशन किया गया है। तो इस वक्त ईरान के सामने पैसे का भी बहुत ज़्यादा मसला है। इसके साथ साथ इसराइल और सऊदी अरबिया जो हैं वो भी बहुत बड़ा चैलेंज है ईरान के सामने। दोनों नहीं चाहते कि यहाँ पर ईरान मजबूत बने। ईरान और सऊदी जो हैं इनके दरमियान जो इस्लामी रेवोल्यूशन हुआ था उससे पहले ये दोस्त थे, बाद में इनके दरमियान बहुत ज़्यादा मसले हो गए। ईरान जो है वो मिडल ईस्ट की सबसे पुरानी नेशन है। और अगर मैं सऊदी अरबिया की बात करूँ तो वो 1932 में बना था और बनते ही मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर बन गया। इस्लामी जगह जो है वो भी सऊदी अरबिया में है। यहाँ पर ईरान जो है वो मिडल ईस्ट में सबसे पुराना होकर भी
اس کے پاس زمین کم ہے سعودی کے مقابلے میں، اور وہ لیڈر بھی نہیں ہے۔ ایران کی بات کریں تو ایران کے پاس 1.64 ملین اسکوائر کلومیٹر ایریا ہے اس کے پاس، جس میں 8.79 کروڑ عوام رہتی ہے اس کی، اور جبکہ سعودی جو ہے اس کے پاس 2 ملین اسکوائر کلومیٹر ایریا ہے جو 1932 میں بنا تھا، اور اس میں 3.6 کروڑ عوام رہتی ہے اس کی۔ اس کے بعد یہ جو ڈیفرنس ہے یہ بھی ایران کو کم پسند ہے۔ دوسرا، ایران کا ماننا ہے کہ وہ ایک اسلامی ملک ہے، اس کو لیڈر ہونا چاہیے مسلم امہ کا، لیکن اس کی جگہ سعودی جو ہے وہ لیڈر ہے۔ تو ایران جو ہے وہ یہی پروجیکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ سعودی جو ہے وہ یو ایس کے ساتھ بیٹھا ہے، یو ایس کا سپورٹر ہے، یو ایس کے جو بیسز ہیں وہ سعودی میں ہیں، اور وہیں ایران جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہم مسلم ہیں اور ہم ایک اسلامی ملک ہیں۔ تو اس وجہ سے ایران مسلم ممالک کو سپورٹ کرتا ہے اور وہ مسلم لیڈر بننا چاہتا ہے۔ میڈل ایسٹ کے اندر ان ساری باتوں کو لے کر ایران اور سعودی کے درمیان بہت زیادہ الجھن ہو گئی ہے۔ میڈل ایسٹ میں کوئی بھی کنفلکٹ اٹھاؤ تو سعودی عربیہ اور ایران جو ہیں یہ دونوں اپنے اپنے انٹرسٹ کے لیے ایک دوسرے کے اگینسٹ کھڑے ہیں۔ جیسے میں آپ کو مثال سے سمجھاؤں، بحرین جو ہے جب اس میں کنفلکٹ ہوا تو ایران نے اینٹی گورنمنٹ گروپس جو تھے ان کو سپورٹ کیا، جبکہ سعودی عربیہ جو ہے انہوں نے بحرین کی گورنمنٹ کو سپورٹ کیا۔ ایسے ہی لبنان میں ایران نے جو شیعہ حزب اللہ تھا ان کو سپورٹ کیا، جبکہ سعودی عربیہ نے لبنان کی گورنمنٹ کو سپورٹ کیا۔ یہیں اگر میں یمن کی بات کروں تو ایران نے شیعہ لیڈ ہوتی لیبرٹس جو ہیں ان کو سپورٹ کیا، جبکہ سعودی عربیہ جو ہیں انہوں نے گورنمنٹ کو سپورٹ کیا، اور وہ سنی مذہب کو سپورٹ کرتا ہے۔ ابھی 2016 میں سعودی کے اندر ایک شیعہ مذہبی فگر نمر النمر انہوں نے پروٹیسٹ کیا کہ سعودی میں اس راج شاہی کو نیچے ہونا چاہیے اور سعودی میں الیکشن ہونے چاہیے، تو سعودی عربیہ نے ایران کا ہاتھ بتا کر اس کو موت کی سزا سنا دی۔ تو یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ سعودی جو ہے وہ بالکل بھی رزق نہیں لینا چاہتا۔ صرف سعودی نہیں بلکہ پورے مسلم ورلڈ نے دیکھا کہ ایران کے اندر ایک سال کے اندر یو ایس اور راجہ جو اتنے طاقتور تھے گھٹنوں کے بل آ گئے، وہ بالکل بھی رزق نہیں لینا چاہتے، اور ایران نے بھی کئی سارے سٹارز چینج کیے اور کئی ساری پابندیاں لگائیں اس پورے میڈل ایسٹ کا لیڈر بننے کے لیے۔ جیسے وہ پہلے صرف شیعہ کی بات کرتا تھا، آج کی ڈیٹ میں وہ شیعہ اور سنی دونوں کی بات کرتا ہے، کیونکہ اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ اگر وہ شیعہ اور سنی کا ڈیوائیڈ کرتا ہے تو اس میں اس کا نقصان ہوتا ہے۔ ایران بنا شیعہ اور سنی دونوں کو سپورٹ کر کے بھی مسلم ورلڈ کا لیڈر نہیں بن سکتا۔ جیسے میں آپ کو حماس کا امپائر بتاؤں، حماس ایک سنی لیڈ گروپ ہے، اور حماس پہ ایلیگیشنز بھی لگتے رہتے ہیں کہ جو غزہ کے اندر شیعہ مینورٹی ہے اس کو نظر انداز کیا جاتا، لیکن اس کے باوجود بھی ایران جو ہے وہ حماس کو سپورٹ کرتا ہے۔ تو ایران جو ہے اپنے انٹرسٹ پورے کرنے کے لیے فلسطین میں جتنے بھی باقی گروپس ہیں وہ نیشنلزم کی بات کریں گے، عرب کنٹریز کی سپورٹ میں رہتے ہیں، اور حماس جو ہے وہ اسرائیل کے اگینسٹ کھڑا رہتا ہے۔ ایران اور حماس کی ٹپتی ہے، تو اسی لیے ایران کو اسرائیل کے اگینسٹ کھڑا رہنا ہی ہوگا۔ یہاں سے ہی اس کے سارے انٹرسٹ پورے ہوں گے۔ ایک تو جیرلیزم جو ہے وہاں پر ریلیجیس ڈسپیوٹ ہے، جہاں پر ایران مسلم ورلڈ کا لیڈر بننے کی بات کرتا ہے اور ریلیجیس ڈسپیوٹ میں مسلم کے ساتھ نہیں کھڑا رہے گا تو وہ نہیں بن پائے گا۔ دوسرا، اسرائیل جو ہے وہ ایک جیوز ملک ہے، جبکہ فلسطین جو ہے وہ ایک مسلم ملک ہے۔ فلسطین کا جو مسئلہ ہے وہ پورے مسلم ورلڈ کے لیے ایک بہت بڑا کیس ہے۔ ایران اگر اس کیس کو کسی طرح سے بھی اس کو حل کر لیتا ہے تو وہ مسلم ورلڈ میں بہت بڑا بن کے نکلے گا، اور اگر وہ نہیں کر پاتا اپنی پروکسیز کے تھرو تو بھی اس میں اس کا فائدہ ہے، کیونکہ مسلم دنیا میں ایک بہت بڑا میسج جائے گا کہ سعودی جو ہے وہ اتنا سٹرونگ ہو کر بھی یو ایس کے ساتھ بیٹھا ہے، جبکہ ایران جو ہے وہ اتنا کمزور ہو کر بھی کوشش کر رہا ہے، وہ اپنی اکانومی کی نہیں سوچ رہا بلکہ وہ لڑ رہا ہے۔ ابھی میں کرنٹ سچویشن کی بات کروں تو ایران جو ہے وہ ڈائریکٹ نہیں لڑ سکتا، چاہے کسی کے سامنے اسرائیل کی ملٹری پاور جو ہے وہ کمزور ہے۔ خالی اگر میں ایران کے ایئر اٹیک کی بات کروں تو وہ اسرائیل سے پیچھے ہے، یو ایس سے تو بہت پیچھے ہے۔ 1979 میں جب اسلامی ریولیوشن ہوا تھا تو ایران کی ملٹری پاور اس وقت بھی کمزور تھی، خامنائی جو تھے اس کے بعد بھی جیتے تھے۔ ایران کے اندر اسلامی ریولیوشن آیا تھا، ایران یہودیز، حزب اللہ، حماس ان کے ساتھ مل کر پراکسی وار کر رہا ہے۔ یو ایس اور اسرائیل دونوں کے لیے ایک سردرد بنا ہوا ہے۔ ایران کے جو اسلامی ریولیوشن گارڈز ہیں ان کی 5 برانچز ہیں، ان میں سے کچھ سپورٹس ہیں اور ان کا ٹائم جاب ہے۔ حزب اللہ اور حماس
ऐसी प्रॉक्सीज हैं उनको हथियार वगैरह देता और उनको सपोर्ट करता। मैप में जो रेड आप देख रहे हैं ये सब ईरान की प्रॉक्सीज हैं, इसराइल और यूएस के अगेंस्ट खड़ी रहती हैं। इमेज में जो आप देख रहे हैं इतने एयर अटैक कर चुका है 2018 से। अगर हमास, हिजबुल्ला और हौथी आगे चलकर अपनी कंट्रीज के लीडर बन गए, उसके बाद जो सबसे बड़ा फायदा होगा वो ईरान का होगा। ईरान का इंटरेस्ट जो है वो पूरा हो जाएगा। ईरान जो है वो अपने इंटरेस्ट पूरे करने के लिए इन सारी चीजों को लॉन्ग टाइम के तौर पर देख रहा है। अभी जो सैंक्शंस वगैरह हैं वो ईरान के ऊपर लग गई हैं, इकोनॉमी उसकी चली गई है और वो जो सोच रहा है, जिस तरह वो प्रॉक्सीज को सपोर्ट कर रहा है, अभी जो ईरान चाहता है वो 70 से 80% तक पूरा हो जाएगा। अल्लाह हाफिज।